बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। कलीद उर्दू का सबका बच्चा नंबर 12, सफ़ा नंबर था इसका 536। इसका एक लेक्चर मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 53 तक। ये है सबका बच्चा नंबर 13 और ये सन 2015 में दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 54 से आगे कंटिन्यू करते हैं। मारूफ नावल निगार हैं अब्दुल्ला हुसैन। इनकी वफ़ात का सन है 4 जुलाई 2015। रोज़गार फ़कीर अल्लामा इकबाल की एक नज़म है और इस नज़म की नोयत क्या है? नज़म मलफूज़ात का हिस्सा है, यानी इस जैसे नज़म की हैयत के एतबार से नोयत होती हैं, अक़साम होती हैं, ये क्या है? ये है मलफूज़ात। अब मलफूज़ात क्या होती है? ऐसी नज़म, ऐसी सिन्फ़ शायरी जिसमें किसी अज़ीम बुज़ुर्ग की सवाने और उसके अज़कार और उसकी खिदमत और उसके कारनामों वग़ैरह का ज़िक्र किया गया हो, ऐसी शायरी को कहते हैं मलफूज़ात। याद रहे कि मनकबत होती है औलिया कराम की तारीफ़ पर मबनी, लेकिन औलिया कराम में से किसी भी बुज़ुर्ग की सवाने, उसकी कारनामे, उसके अज़कार, एवरीथिंग पर जो शायरी होती है उसे कहते हैं मलफूज़ात। क्वेश्चन नंबर 56 है। कुलियात मीरा जी को जमील जालबी ने मुरतब किया था। नेक्स्ट है सजाद बाक़िर रिज़वी का पहला मजमूआ कलाम है तीशा लफ्ज़। इसका दिबाचा नासिर काज़मी ने लिखा था। शेरी मजमुआ है तीशा लफ्ज़। अल्लामा इकबाल की एक मारूफ नज़म है बूढ़े बलोच की नसीहत बेटे को। ये है इकबाल के मजमुआ कलाम अरमगाने हिजाज़ में। अरमगाने हिजाज़ का आधा हिस्सा उर्दू पर मबनी है और आधा फ़ारसी पर। क्वेश्चन नंबर 59। इकबाल की तवील नज़म है तलुए इस्लाम। ये उनके किस मजमुए में है? अल्लामा इकबाल की नज़म तलुए इस्लाम पहले मजमुए बांगे दरा में है और बांगे दरा को डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं हम। मौलाना हाली के ख़्याल में सबसे कारामद सिन्फ़ सुख़न मुस्नवी है। इकबाल ने अपनी मंजूमात में किस सिन्फ़ सुख़न को सबसे ज़्यादा बरता है? मुस्नवी को। डी ऑप्शन इज़ द करेक्ट आंसर। अच्छा, जो ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ उन्हें बस जल्दी जल्दी रीड करती जाऊँगी। क्वेश्चन नंबर 62। हज़रत मोहानी की कौन सी सिन्फ़ नज़म सबसे ज़्यादा हज़रत मोहानी को मरगूब थी, यानी पसंद थी? गज़ल। ज़मीमा जात के अलावा कुलियात हज़रत कितने दवामीन पर मुश्तमिल है? कुलियात यानी कुल मजमुआ कलाम। हज़रत मोहानी का कुल मजमुआ कलाम जो है दवामीन यानी दीवान की जमा, कुल कितने दवामीन यानी कुल कितने दीवानों पर मुश्तमिल है? इसमें है टोटल 12 दीवान। ज़मीमा जात के अलावा, ज़मीमा जात क्या होता है? जब भी कोई तहकीकी मकाला लिखा जाता है तो उसका आखिरी हिस्सा होता है ज़मीमा जात। मिसाल के तौर पे हम लिख रहे हैं जी अहमद फराज की शायरी और उनके अदबी कारनामों पर एक तहकीकी मकाला लिखते हैं, तो हमारा ये उन्वान है अहमद फराज की शायरी और उनकी अदबी ज़िंदगी। तो हम लिखेंगे मिसाल के तौर पे 200 औराक पर लिखना है हमने मकाला, तो हम 180 औराक लिखेंगे, या अगर 500 पे लिखना है, मोस्टली 500 पे लिखवाया जाता है, 500 औराक पे लिखना है तो हम लिखेंगे 480 औराक पे उनकी शायरी, उनके अदबी कारनामों के बारे में डिटेल से जो कुछ हमने तहकीक की, सर्च किया, वो हम लिखेंगे। और लास्ट के जो 20 पेजेस होंगे हमारे पास, वहाँ हम तस्वीर चस्पा कर देंगे, तस्वीर लगा देंगे। अहमद फराज ने अगर किसी अखबार को इंटरव्यू दिया तो वो उनकी अखबार से तस्वीर काट के लगा देंगे। अहमद फराज को लेनिन अवार्ड मिला रूस से 1960 में, 62 में या 60 में था, भूल गया अभी, जहन में नहीं आ रहा, तो 1969-62 इसी तरह था। तो अहमद फराज, सॉरी मेरा माइंड डबल माइंडेड हो रही हूँ मैं। अहमद फराज को आदम जी अदबी अवार्ड मिला था 1966 में, और फैज़ अहमद फैज़ को लेनिन अवार्ड मिला था रूस की तरफ से 1962 में। अहमद फराज को अदबी अवार्ड मिला जब तब उनकी तस्वीर, वहाँ की तस्वीर अगर हमें मिल जाती है
اور احمد فراز نے کب کون سا سفر کیا وہ تصاویر نے، یعنی کہ ادبی کارناموں سے ریلیٹڈ ان کی جو تصاویر ہمیں مل جاتی ہیں کسی کتاب سے، کسی اخبار سے، کہیں سے بھی، تو ہم ان کو کاٹ کے وہاں لگا دیں، یا کوئی ایسا جملہ جو بہت زیادہ مشہور و معروف ہو گیا ہو اسے کسی تحریر سے کاٹ کے لگا دینا، جس سے ہمارے تحقیقی مقالہ کو چیک کرنے والا فوراً ہی اس کے ضمیمہ جات کو دیکھ کے اندازہ لگا سکے کہ ہم نے اپنی ریسرچ میں کیا کچھ لکھا ہے۔ اسے کہتے ہیں ضمیمہ جات۔ اچھا جی، نیکسٹ کویسچن ہے ہمارے پاس 64۔ کس صنف نثر کی زبان غزل سے قریب تر ہے؟ انشائیہ کی آلریڈی پڑھا ہے آپ نے۔ 65 پہ ہے، مولانا حالی نے کہا تھا، یہ بھی آلریڈی پڑھا ہے آپ نے۔ ہوا خاتمہ اردو کے ادب کا۔ اس مصرعے سے باحساب جمل 1328 کا سال برآمد ہوتا ہے۔ تاریخ گوئی حروف کے اعداد سے حروف تہجی کے جو الفاظ ہوتے ہیں، حروف ہوتے ہیں، ان کے جو اعداد مقرر کیے جاتے ہیں انہیں ایک طریقہ کار سے جمع کر کے کسی بھی فقرے کے یا کسی بھی مصرعے کے حروف کے اعداد سے کسی بھی تاریخی واقعے کا سال برآمد کیا جاتا ہے، اسے کہتے ہیں تاریخ گوئی۔ اور ہوا خاتمہ اردو کے ادب کا سے 1328 کا سال برآمد ہوتا ہے، اور یہ مولانا محمد حسین آزاد کی تاریخ وفات ہے۔ کس طرح تاریخ گوئی کا یہ فن ہوتا ہے، کس طرح تاریخ نکالی جاتی ہے، اس پہ ایک ڈیٹیل سے لیکچر شیئر کروں گی فرصت میں۔ کویسچن نمبر 69 ہے، مولانا حالی کی عظیم تصنیف ہے حیات جاوید، اور یہ پہلی بار 1901 میں شائع ہوئی تھی۔ حیات جاوید ہے جناب سر سید احمد خان کی سوانح عمری، اور یاد رہے کہ حیات سعدی اردو کی پہلی سوانح عمری ہے، شیخ سعدی کے متعلق حالی نے لکھی تھی۔ یادگار غالب بھی حالی نے لکھی تھی، یہ 3 سوانح عمریاں حالی نے لکھی تھیں، اور یادگار غالب غالب سے متعلق ہے، غالب کی سوانح عمری ہے۔ کویسچن نمبر 67 آلریڈی پڑھا ہوا ہے آپ نے۔ خبر تحیر عشق سن، نہ جنوں رہا نہ پری رہی، نہ تو رہا نہ تو میں رہا، جو رہی سو بے خبری رہی۔ یہ ہے جی سراج کا شعر، صوفیانہ شعر ہے، اور اسی شعر سے ادا جعفری نے اپنی آپ بیتی کا عنوان مستعار لیا تھا، جو رہی سو بے خبری رہی، اور یہ ادا جعفری پاکستان کی اردو کی پہلی شاعرہ ہیں۔ کویسچن نمبر 68، یہ بازی عشق کی بازی ہے، کس کی آپ بیتی ہے؟ یہ ہے فرخندہ بخاری کی آپ بیتی، اور فرخندہ بخاری نے اپنی آپ بیتی کا عنوان فیض کے شعر سے مستعار لیا تھا۔ فیض کا شعر کچھ یوں ہے: گر بازی عشق کی بازی ہے، جو چاہے لگا دو ڈر کیسا، گر جیت گئے تو کیا کہنا، ہارے بھی تو بازی مات نہیں۔ ہے ہمارے پاس کویسچن، ایک تو لیکچر ریکارڈ کرتے کرتے یہ جو PDF ایپ کے ایڈز آ جاتے ہیں PDF ریڈر کے، میرا BP ہائی کر دیتے ہیں، یہ بار بار ایڈز دیکھو۔ اچھا، نیکسٹ کویسچن ہے ہمارے پاس 69 پہ ہے، اے غزال شب ایک معروف ناول ہے، اور یہ مستنصر حسین تارڑ کا ناول ہے۔ فرہنگ آمرہ ایک لغت ہے، مشہور لغت عبداللہ خویشگی کی ہے۔ کل والے ٹیسٹ میں یہ سوال بھی پوچھا تھا میں نے، یہ دونوں پوچھے تھے، غزال شب والا بھی۔ کویسچن نمبر 71، 2012 میں مجلس ترقی ادب لاہور کا میں انٹروڈکشن بھی کروا چکی ہوں، انٹروڈیوس کہ وہ کون سا ادارہ تھا۔ مجلس ترقی ادب لاہور نے ڈاکٹر جمیل جالبی کی کتاب تاریخ ادب اردو کو 4 ضخیم جلدوں میں شائع ہو چکی ہے یہ، اور اس کی چوتھی ضخیم یعنی بھاری کو کہتے ہیں، بھاری جلد سن 2012 نے مجلس ترقی ادب لاہور نے شائع کی تھی۔ کلیات یگانہ کون تھے؟ یاس یگانہ چنگیزی مرزا واجد علی شاہ ان کا اصل نام تھا، اور یہ اردو ڈرامے کے بانی تھے، یعنی کہ پہلا اردو ڈرامہ رادھا کنیا کے نام سے مرزا واجد علی شاہ یاس یگانہ چنگیزی نے لکھا تھا، اور ان کا کلیات تھا کل مجموعہ کلام کلیات یگانہ کے عنوان سے، اور اسے مشفق خواجہ نے مرتب کیا تھا۔
क्वेश्चन नंबर 73, मौलाना अब्दुल हलीम शरर के शहराए आफाक नावल फिरदौस बरी जो कि एक तारीख़ी नावल है, इसका मौजू क्या है? फ़िरक़ा बातनिया की तहरीक। इस पे डिटेल से समझा भी चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर 74, उर्दू शेरी अदब में बैक वक्त यानी एक ही वक्त में कसीदा निगारी में और हजव गोई के हवाले से किस शायर का नाम सर फहरिस्त है? मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा ने कसीदा निगारी भी की थी और उर्दू में हजव गोई के बानी भी हैं। हजव गोई यानी शायरी में किसी को बुरा भला कहना, शायरी या नस्र में। 75 पे है, हफीज़ जालंधरी ने शाहनामा इस्लाम एक मसनवी लिखी है और इसका मौजू, इसकी तमाम तर डिटेल मैं लास्ट लेक्चर में बता चुकी हूँ। आई होप आपने नोट्स में नोट कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर 73, उर्दू की पहली सवाने उम्री अभी भी मैंने बताया है हयात सादी है, शेख सादी के मुतालिक हाल ही ने लिखी थी, जो कि 1887 में शाये हुई थी। क्वेश्चन नंबर 77 है हमारे पास, मजाज का असल नाम। इसरारुल हक मजाज ये तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता एक शायर थे। इसरारुल हक इनका असल नाम था और मजाज इनका तखल्लुस। क्वेश्चन नंबर 79 है, नून मीम राशिद। इनका नून मीम राशिद यानी कि पूरा नाम है नज़र मोहम्मद राशिद का आखिरी मजमुआ कलाम है गुमान का मुमकिन, जो 1977 में शाये हुआ। टोटल इनके 4 मजमुआ कलाम हैं और पहला मावरा, आखिरी गुमान का मुमकिन। क्वेश्चन नंबर 79 है, सिनफ़े कसीदा में कसीदा क्या होता है बता चुकी हूँ कई बार। सबसे पहले कौन सा फ़नी अंसर लाया जाता है? तशबीब। क्वेश्चन नंबर 80, किसी शायर के किसी मिसरे या शेर को एक कलाम में दाखिल अपने कलाम में दाखिल या चस्पा करने को सनत तज़मीन कहते हैं। इस पे डिटेल से समझा भी चुकी हूँ। अंजमन पंजाब का डिटेल से समझाया था इसका तारुफ। इसके इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, अंजमन पंजाब के सरपरस्त आला यानी बानी कौन थे? डॉक्टर लाइटनर। मज़ा तो तब था जो सवालात मैं ऑलरेडी समझा चुकी हूँ उनको छोड़ दूँ और कहूँ इनके जवाब आप खुद बताएं, ताकि पता चले मेरे लेक्चर्स के नोट्स कौन बना रहा है, कौन सीरियस है, और जो सीरियस नहीं है उसे ग्रुप से रिमूव कर दूँ मैं। अच्छा, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 82, गज़ल को नीम वहशी, मुकम्मल वहशी नहीं, नीम वहशी सिनफ़े सुखन कहा था कलीमुद्दीन अहमद ने। वो एक मारूफ नकाद हैं, तनकीद निगार नकाद होता है। क्वेश्चन नंबर 83 पे है, मज़ाहिया शायर हैं अनवर मासूद किस ज़बान के उस्ताद हैं? फ़ारसी के। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एक चीज़ होती है दाखिलियत और दूसरी होती है खारजियत। दाखिल यानी एंटर होना, अंदर दाखिल होना, खारजियत खारिज होना, बाहर निकालना। दाखिलियत उर्दू शायरी में, उर्दू अदबी इस्तिलाह में दाखिलियत से मुराद दिल की अंदरूनी कैफियत का जिक्र करना। मीर तकी मीर दाखिलियत के शायर थे क्योंकि उन्होंने दिल की अंदरूनी कैफियत जो उन पे बीत रही थी उसे अपनी शायरी का मौजू बनाया है। और खारजियत, खारिज का बयान, वली दकनी खारजियत के शायर थे, यानी कि बाहर की दुनिया में जो कुछ उन्होंने देखा उसे अपनी शायरी का मौजू बनाया। नेक्स्ट है, कलाम में ज़ाहरी हुस्न व जमाल और महबूब के ख़द व ख़ाल के बयान के लिए शेरी इस्तिलाह है खारजियत, क्योंकि बाहर का, खारिज का, ज़ाहरी हुस्न व जमाल, दिल के अंदर का नहीं। क्वेश्चन नंबर 85, नज़्म व नस्र में अजनबी, नामानूस और अनोखे अल्फाज का इस्तेमाल गराबत कहलाता है, कई बार पढ़ाया भी है। अगर गज़ल के आखिरी शेर में शायर का तखल्लुस हो तो उसे मक्ता कहेंगे, और अगर शायर आखिरी शेर में तखल्लुस इस्तेमाल ना करे तो उसे आखिरी शेर कहते हैं। उर्दू में सोशियोलॉजी या इमरानियात की एक पहली किताब है तो पहली किताब, लेकिन आखिरी उसमें लिखा हुआ है आखिरी नमूना। इस तरह आपको याद रह जाएगा सनत तज़ाद से रिलेटेड। पहली किताब है लेकिन नाम है, उन्वान है मशरकी तमद्दुन का आखिरी नमूना या गुज़श्ता लखनऊ। इसके मुसन्निफ़ हैं मौलाना अब्दुल हलीम शरर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88, दोहा हिंदी सिनफ़े नज़्म है जो उर्दू में भी राइज है। इसमें कुल कितने शेर होते हैं? फ़कत एक शेर होता है और मिसरे इसमें 2 होते हैं दोहा में।
اور دوحہ میں 24 ماترائیں ہوتی ہیں. اس کے ایک حصے میں ہوتی ہیں 13 ماترائیں اور دوسرے حصے میں ہوتی ہیں 11. کیا ہوا؟ کنفیوژن ہو رہی ہے؟ ماترائیں کیا ہوتی ہیں؟ ماترا ہوتی ہے موسیقی، سر، تال کی ساخت کا وزن. جیسے کسی شعر کے الفاظ کا وزن ہوتا ہے، اسی طرح موسیقی کی سر، لے وغیرہ کا وزن جو ہوتا ہے اسے کہتے ہیں ماترا. اور دوحہ موسیقی کی طرز پہ گایا جاتا ہے. اچھا جی، ہمارے پاس ہے نیکسٹ کویسچن. شاعر کشمیر علامہ اقبال کے کلاس فیلو اور ان کے ہم عمر تھے محمد دین فوق. علامہ اقبال بھی کشمیر سے تعلق رکھتے تھے اور محمد دین فوق بھی کشمیر سے تعلق رکھتے تھے. محمد دین فوق نے کشمیر کی چونکہ تاریخ لکھی تھی، اس لیے علامہ اقبال نے انہیں شاعر کشمیر کا لقب دیا تھا. کوسچن نمبر 90 پہ ہے. مولانا جعفر تھانیسری کی کتاب ہے کالا پانی، یہ ایک آپ بیتی ہے. کوسچن نمبر 91. علامہ اقبال اپنے آپ کو کس ہستی کا معنوی شاگرد کہتے تھے؟ مولانا روم کا. معنوی شاگرد سے مراد ایسا شاگرد جو کسی کو عقیدت کی بنا پہ اپنا استاد مانتا ہو، جیسے میں علامہ اقبال کی خود کو معنوی شاگرد مانتی ہوں. کوسچن نمبر 92. ایسے موجز بیان یعنی معجزے والا بیان کرنے والے، ایسا بیان جو معجزے کی طرح حیران کر دے. فصیح اللسان، فصاحت سے بھرپور کلام. قدردان کے اٹھ جانے سے اب زندگی کا کچھ لطف باقی نہیں رہتا. ایسا ذی کمال پیدا اب نہ ہو سکے گا. یہ میر انیس نے مرزا دبیر کے متعلق کہا تھا، اور یہ دونوں مرثیہ نگار تھے، ہم عصر بھی تھے. ہم عصر یعنی ایک ہی زمانے کے. کوسچن نمبر 93. کاغذ کے پھول سر پر سجا کر چلی حیات، نکلی بیرون شہر تو بارش نے آ لیا. یہ ظفر اقبال کا شعر ہے. ظفر اقبال جدید اردو شاعر ہیں. جدید اردو شاعری میں ان کا بڑا نام ہے. نئی لسانی تشکیل سے ریلیٹڈ ہیں. یہ نئی لسانی تشکیل کو جب ڈیٹیل سے پڑھیں گے تو ظفر اقبال کا کیا مقام ہے آپ کو سمجھ آ جائے گا. اور ظفر اقبال نہ صرف شاعر تھے بلکہ کالم نگار بھی تھے. کوسچن نمبر 94. یہ کئی بار ہم نے پڑھا ہے. کل صبح کے مطلع تاباں سے جب عالم بقا نور ہوا، سب چاند ستارے ماند ہوئے، خورشید کا نور ظہور ہوا. خوشی محمد ناظر کی نظم جوگی کا شعر ہے. کوسچن نمبر 95. غبار آلودہ رنگ و نصب ہیں بال و پر تیرے، تو اے مرغے حرم اڑنے سے پہلے پر فشاں ہو جا. یہ ہے علامہ اقبال کا شعر اور اس میں سنت مرات النظیر ہے. سنت مرات النظیر میں ایک چیز کا ذکر کر کے اس سے ریلیٹڈ باقی چیزوں کا ذکر کیا جاتا ہے. یہاں بھی علامہ اقبال کہتے ہیں غبار آلودہ ہے رنگ و نصب بال و پر تیرے، بال پر رنگ، مرغ حرم اڑنے سے پہلے پر فشاں ہو جا. مرغ حرم یعنی کہ انسان جس کی غبار آلودہ ہے رنگ و نصب اس کی، یعنی کہ شجرہ نصب وغیرہ اور اس کے بال ایوری تھنگ، انسان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے علامہ اقبال نے ہمیشہ شاعری کی ہے نا. تو یہ اقبال کا شعر ہے اور اس میں سنت مرات النظیر ہے. کوسچن نمبر 96 پہ جو شعر ہے یہ کئی بار ہم نے پڑھا ہے. الہی برق غیرت کی تڑپ مجھ کو عطا کر دے، مجھ آتش زیر پا کو آتش نوا کر دے. یہ مولانا ظفر علی خان کا شعر ہے. کوسچن نمبر 97 اور یہ شعر مناجات میں سے ہے. مناجات ایسی صنف شاعری جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف کر کے کچھ مانگا جاتا ہے، کچھ التجا کی جاتی ہے. کوسچن نمبر 97. اب جہاں آفتاب میں ہم ہیں، یہاں کبھو سرو گل کے سائے تھے. میر تقی میر کا شعر ہے. میر تقی میر نے دلی کو کہا ہے اب جہاں آفتاب میں یعنی گرمی اور عذاب میں ہم ہیں، یہاں کبھی عروج ہوا کرتا تھا، اب جہاں زوال میں ہم ہیں. دلی ایک مغلیہ سلطنت
की एक उम्दा रियासत थी जहाँ मीर तकी मीर ने आँख खोली थी और वहीं उनका काफ़ी अरसा गुजरा ज़िंदगी का। जब दिल्ली को उन्होंने अपनी आँखों से तबाह बर्बाद होते लुटते देखा था तब उन्होंने दिल्ली पर शायरी की थी। दिल और दिल्ली मीर तकी मीर की शायरी का मेन मौजू है, दिल और दिल्ली का नौहा। दिल भी टूटा हुआ था उनका और उनका शहर दिल्ली भी उजड़ गया था। क्वेश्चन नंबर 98, कई बार ये भी पढ़ा है। नाला का शिराज का बुलबुल हुआ बगदाद पर, दाग रोया खून के आंसू जहां आबाद पर। शिराज का बुलबुल शेख सादी को इलामा इकबाल ने कहा और जहां आबाद से मुराद दिल्ली। क्वेश्चन नंबर 100, लास्ट क्वेश्चन ऑलरेडी पढ़ा है हमने। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। मौलाना मोहम्मद अली जौहर का है। नेक्स्ट लेक्चर भी मैंने रिकॉर्ड कर लिया है, ये भी फ्री होके सेंड कर दूंगी ताकि टाइम पर आप लोग अच्छी सी तैयारी कर सकें और मुझे दुआएं दे सकें। थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।